अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं हम सब? खैरियत से हैं? ठीक हैं। डॉक्टर शुजात अली आपकी खिदमत में हाजिर है। क्विकली बात करनी है एपी सिंह साहब का एक नैरेटिव जिसमें वो अपने आप को बहुत बड़ा मजहबी रहनुमा बना के पेश करते हैं, अपने आप को साधु बना के पेश करते हैं, अपने आप को शायद वो कोई देवता बनाना चाहते हैं और बड़ी अच्छी अच्छी बातें करते हैं और बहुत ज़्यादा जो क्या उसे कहते हैं कि अच्छाई के जो किरदार हैं वो उनका नाम लेते हैं और जो मनफूर हैं सोसाइटी में उनके हवाले से भी वो बात करते हैं। जैसे ये रावण, आई बिलीव ऐसा कोई किरदार है कि जो अच्छा किरदार नहीं है। तो वो कहते हैं कि जी अपने मन की जो है वो बुराई को अच्छाई से बदल दो और किसी के बारे में भी बुरा ना सोचो। इसी तरह के कॉन्सेप्ट है। तो हमारे जो मनोज मस्ताना भाई हैं जिनकी बड़ी रिस्पेक्ट है, वो बरगद हैं जर्नलिज्म का और वो पत्रकार हैं और उनके मुकाबले में एपी सिंह जी ने कहा था कि जी गुलाम हैदर भी अब जो है ना वो जर्नलिस्ट बनना चाहता है जैसे मस्ताना जी जर्नलिस्ट हैं। तो एग्जाम्पल ये दी थी कि मस्ताना जी बरगद हैं और वो गुलाम हैदर जो है बेचारा ऐसे खेतों में फिरता रहता है। तो एपी सिंह जी का जो ये प्रचार है कि अच्छाई और बुराई के दरमियान डिफरेंस होना चाहिए और इंसानी कोशिश ये होनी चाहिए कि बुराई को अच्छाई से बदल दें। मैं तो फैन हो गया हूँ एपी सिंह जी का इस बात पे कि ऐसा ही होना चाहिए। भला आप मुझे ये बताइए कि दुनिया में कौन सा, चाहे वो कितना भी बुरा क्यों ना हो, वो कौन सा बंदा होगा कि जो ये नहीं सोचेगा कि अच्छाई जो है वो नहीं होनी चाहिए और बुराई का खात्मा होना चाहिए? कौन सा बंदा है? ठीक है, सारे सोचेंगे और मैं भी आपके सामने बिल्कुल हम ह्यूमैनिटी के लिए काम करते हैं। हमारा जो पर्पस आपके सामने होता है वो भी ऐसा ही है कि हम फिरका वारियत को दूर करें, इंसानी समाज के जो दुश्मन हैं उनके हवाले से हम बात करें, जो जुर्म हो रहे हैं सोसाइटी में उसके हवाले से हम बात करें, जो नाइंसाफी हो रही है उसके हवाले से हम बात करें, इनजस्टिस जो हो रहा है उसके हवाले से बात करें, जो सही न्यूज़ है वो आपके सामने रखें, जहां कहीं जुल्म हो रहा है, जहां कहीं लोगों को उनके हकूक पे डाला जा रहा है उसके हवाले से आपसे बात करें। तो ये तो बहुत अच्छी प्रचार है एपी सिंह जी की। लेकिन मसला यहाँ पे ये है कि एपी सिंह जी का जो किरदार है और जो उसवा वो पेश कर रहे हैं वो बहुत अपसाइड डाउन है। वो बल्कि अपोजिट है। इन ख्यालात के 180 डिग्री वो जा रहा है, उल्टा जा रहा है। और उसकी वजह जाहिर है, जिसकी वजह से हम भी इस हवाले से बात कर रहे हैं, वरना एपी सिंह जी को कौन जानता था? हमारे तो चैनल वैनल तो कभी किसी ने देखा ही नहीं है। तो ये गुलाम हैदर और सीमा हैदर की वजह से जो उनका एक सोशल इशू बना, जो एक सोसाइटी में यूं समझें कि एक जो सोसाइटी के नॉर्म्स हैं, मैरिटल इश्यूज हैं, उनके हवाले से बिल्कुल मैं समझता हूं कि अपोजिट है जो जिस चीज़ को लोग ज़्यादा वो समझते हैं। और इसमें जो सबसे बड़ी बात है, जो एपी सिंह जी का अल्फाज जो हैं कि बुराई को अच्छाई से बदल दो, जो उनका साथ नहीं दे रहे, जो बिल्कुल मैं समझता हूँ कि वो यूं समझे कि मुनाफकत कर रहे हैं, वो इस केस में इनका किरदार है कि ये खातून सीमा हैदर जो है वो इलीगल तरीके से इंडिया आई है, जिसको वो सपोर्ट कर रहे हैं। वो अपने हस्बैंड को धोखा दे के आई है, जिसको ये सपोर्ट कर रहे हैं। वो दो नंबरियां करके सारा फायदे उठाना चाह रही है, जिसको ये सपोर्ट कर रहे हैं। वो बच्चे जो जिनके बारे में गुलाम हैदर चीख चिल्ला रहा है, बल्कि अब तो उसने इंतहाई इकदाम कदम उठाने का भी कह दिया है कि मैं ये करूंगा, उसको ये सपोर्ट कर रहे हैं। तो आप मुझे ये बताइए कि ये सारे इसको किस तरीके से आप जस्टिफाई कर सकते हैं? इज देयर एनी लिमिट टू सच लाइज जो के पी सिंह जी लोगों के सामने बोलते हैं, या जिस तरीके से सारे चीज को जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं,
یا وہ جس طریقے سے ایک نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، از دیر اینی جسٹیفیکیشن فار دیٹ؟ میرا تو خیال ہے کہ اے پی سنگھ جی کو اچھائی برائی کے حوالے سے بات ہی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ آپ کا کردار جو ہے وہ اس کے بالکل اپوزٹ ہے جو آپ پرچار کر رہے ہیں۔ جن مذہبی ہستیوں کے حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں وہ بہت اچھی بات ہے، وی ڈو سپورٹ دیٹ، ہمیں اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آپ کو کم از کم کچھ ایسا اسوا پیش کرنا چاہیے کہ لوگ آپ کا مذاق نہ اڑائیں۔ ٹھیک ہے، ویسے تو وہ کہتے ہیں کہ جی پاکستانی ایسے ہی ہیں ویسے ہی ہیں، وہ ہمیں دیکھیں، ہمیں گالیاں نکالنے سے، پاکستان کو برا بھلا کہنے سے، پاکستان کو پتہ نہیں کیا کچھ کہنے سے، جو اچھے دوست ہیں وہ بھی، جو دوسری سائڈ پہ وہ آپ کا مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے۔ پاکستان آپ کا مسئلہ نہیں ہے، آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت آپ کیا کر رہے ہیں، ان بچوں کے ساتھ آپ کیا کر رہے ہیں، ان بچوں سے کس طرح پہ امتحان لے رہے ہیں، پوری ادھر پوری جمگٹا لگا کے، محفلیں لگا کے کہ جی ادھر ہندو ہونے کا ذرا ہمیں دو، وہ سیما ادھر کو بھی امتحان دینے پڑ رہے ہیں، آپ سب کو پتہ ہے۔ اصل میں یہ کردار آپ لوگوں کو اس کی طرف تھوڑی توجہ دینی چاہیے، اور ہمیں تو دیکھیے، ہم تو وی آر لیسٹ بادرڈ بائی وٹ یو آر سیئنگ، آپ تو پتہ نہیں کب سے جو لوگ ہیں، لیکن بہت سے لوگ اچھے بھی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ بہت باضمیر انڈیا میں بھی ہیں، پاکستان میں بھی ہیں، سارے ایسے، پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے۔ تو اے پی سنگھ جی سے گزارش یہ ہے کہ یہ اس طرح کا وہ کیا اسے کہنے ہیں کہ جو نیریٹو ہے اچھائی والا، وہ ان کے منہ سے اچھا نہیں لگتا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا لگے گا، بالکل لگے گا، ایز اے لیگل فرٹرنٹی وہ بہت کچھ کر سکتے ہیں، وہ اس وقت اچھا لگے گا کہ جب آپ کا جو کردار ہے وہ پازیٹیو سائڈ پہ جائے گا، اور اس میں بھی آپ پازیٹیوٹی دکھا سکتے ہیں۔ دیکھیے، ہم پہلے آپ کو کہہ چکے ہیں کہ سیما حیدر کے حوالے سے ظاہر ہے وہ اڈلٹ ہے، اس نے ڈیسائیڈ کیا، اب ہم مطلب اس پہ کون کوئی اس کو روک سکتا ہے، دیٹ از ٹوٹلی فائن، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم لیٹ می ریپیٹ، ایٹ دا سیم ٹائم آپ غلام حیدر سے تو اس کے بچوں کا حق نہیں چھین سکتے نا۔ تو یہاں پہ آپ کی جو ہے وہ اچھائی کا کوئی پرچار آپ کا بنتا نہیں ہے، کیونکہ آپ برائی کر رہے ہیں، آپ ظلم کر رہے ہیں، آپ اس بندے سے ہر طریقے کا حق چھین رہے ہیں، یہاں تک آپ نے اس کو مجبور کر دیا غلام حیدر کو کہ وہ بیچارہ اب بالکل انتہائی قدم اٹھانے پہ مجبور ہوا پڑا ہے، وہ باتیں کر رہے ہیں، دیز آر ناٹ جوکس، دیز آر آئی وڈ سے کہ ریئل تھنگس، اینڈ یو گائز مسٹ should pay attention to it، اس کو مذاق نہ سمجھیں، اور میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر تھوڑا جو ہے نا وہ ٹھنڈے دماغ سے جو ہے نا وہ ایکٹ کریں، اور اس کے حوالے سے ساری چیزوں کو جو ہے نا وہ بیلنسڈ آؤٹ لے کے چلیں۔ تو بالکل اچھائی کا وہ کریں، پرچار کریں، مذہبی رسومات کا پرچار کریں، آپ جو ہے نا وہ ڈھول دھماکے بچائیں، جو مرضی کریں، لیکن یہ بچوں کے حوالے سے جو ہے نا وہ آپ خدا کو بھی جواب دہ ہیں، آپ اپنے بھگوان کو بھی جواب دہ ہیں، آپ سوسائٹی کو بھی جواب دہ ہیں، آپ غلام حیدر کو بھی جواب دہ ہیں۔ یہ میرا اس میں پوائنٹ آف ویو ہے۔ تو اے پی سنگھ جی تھوڑا سا خیال کیجئے، آپ کی بہتری کے لیے ہم بات کر رہے ہیں، تاکہ آپ کے لیے مسائل دنیا میں تو ہوں ہی گئے، کہ ظاہر ہے لوگ آپ کو جو کہہ رہے ہیں وہی کہیں گے، لیکن جب آپ اس دنیا سے چلے جائیں گے پھر بھی ظاہر ہے آپ اپنی لیگیسی چھوڑ کے جائیں، ہمت دکھائیں تھوڑی سی، اور اس بغض سے نکلیں، نفرت سے نکلیں، نفرت کو اپنے دل سے دور کریں، اور فراخ دلی دکھائیں، اور جو لیگل سٹیپس ہیں وہ کریں۔ تھینک یو سو مچ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔